डियर स्टूडेंट, मेरा नाम मोहम्मद कामरान है। हम मुस्लिम पर्सनल लॉ स्टडी कर रहे हैं। उस्ताद ऑनलाइन चैनल पर को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, ताकि आप लॉ के हवाले से जो लेक्चर रिकॉर्ड किए जा रहे हैं उनको अच्छे तरीके से पढ़ सकें, देख सकें और अपने कंसेप्ट क्लियर कर सकें। हम डिस्कस कर रहे हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ में गार्डियन ऑफ माइनर को। गार्डियनशिप ऑफ माइनर जो है गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट के तहत डील की जाती है पाकिस्तान में, गार्डियंस एंड वार्ड्स एक्ट। इसके तहत जो है ये सिलसिला चल रहा है गार्डियन एंड वार्ड एक्ट के तहत। ये 1890 में बनाया गया था। जब भी कोई शख्स माइनर होता है, माइनर से मुराद है कि जो 18 साल से कम उम्र का होगा, उसके लिए गार्डियन होना ज़रूरी है। अगर नेचुरल फादर मौजूद है, बाप जिंदा है, तो बाप उसका नेचुरल गार्डियन होता है, लीगल गार्डियन होता है। तो गार्डियन एंड वार्ड एक्ट के तहत चल रहा है और ये गार्डियनशिप पर्सन यानी उसकी शख्सी हैसियत की और उससे रिलेटेड जो प्रॉपर्टी है उस दोनों के हवाले से गार्डियनशिप दी जा सकती है। तो जो अव्वल तो लीगल गार्डियन जो है वो बाप होता है, नेचुरल गार्डियन जो है वो बाप होता है। अगर बाप नहीं है तो फिर माँ है। अगर वो दोनों के दरमियान अलहदगी हो जाती है तो भी बच्चा जो है, छोटा बच्चा जो है, माइनर जो है, 7 साल से कम उम्र का जो बच्चा है वो माँ के पास ही रहता है, अगर हम पर्सन की बात कर रहे हैं, और वो माँ के साथ रहता है। और बेटी जो है जब तक बालिग नहीं हो जाए उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपनी माँ के साथ ही रहेगी। अगर माँ आगे शादी कर लेती है या इस काबिल नहीं है कि बच्चे को अच्छे तरीके से परवरिश कर सके, तो बाप की साइड पे दादी जो है वो परवरिश कर सकती है माँ, और माँ की साइड पे नानी, खाला या सगी बहन जो है बच्ची की, वो या कोई सौतेली बहन है वालदा की, वो लोग उसकी परवरिश कर सकते हैं। तो ये पूरा सिलसिला है कि लाजमी तौर पे उसकी जो है परवरिश, उसकी गार्डियनशिप जो है वो लाजमी तौर पे ज़रूरी है। तो बच्चे का नेचुरल गार्डियन, लीगल गार्डियन कौन होता है? उसका बाप होता है। और अगर वो ना मौजूद हो तो दादा, चाचा भी उसके नेचुरल गार्डियन के तौर पे काम कर सकते हैं। तो ये ज़रूरी है। अगर वो अदालत में आप एप्लीकेशन देते हैं कि जनाब इसका बाप हो तो हो गया, या डिस्प्यूट आ जाता है मियाँ बीवी के दरमियान कि बच्चे किसके पास रहेंगे, तो अदालत में अप्लाई किया जाता है। अदालत भी डिसाइड करती है कि वेलफेयर ऑफ द चाइल्ड किसके पास ज़्यादा बेहतर है, किस चीज़ का ख्याल किया जाएगा? वेलफेयर ऑफ चाइल्ड। वो बच्चे की भलाई देखेंगे कि किसके पास है। अगर बाप जो है वो ज़्यादा अच्छे हालात में है, बच्चे स्कूल में पढ़ा सकता है, अच्छे तरीके से रख सकता है, ज़्यादा अर्निंग करता है, तो उसका वेलफेयर ऑफ चाइल्ड बाप के पास है तो बाप के पास रखेंगे। अगर माँ के पास ज़रूरत है तो माँ के पास रखा जाएगा। तो इसीलिए वेलफेयर और चाइल्ड की बुनियाद पे वो उसको गार्डियन कर देंगे। जो भी गार्डियन होगा वो अफेक्शनेट हालत में होगा, उसके वेलफेयर का ख्याल करना ज़रूरी है। ऐसा शख्स होना चाहिए जो उसके लिए बेहतर सोच सके। तो उसका पर्सन जो है उसके हवाले से, उसकी शख्सी हैसियत के हवाले से हम कह सकते हैं कि अगर माँ है, माँ की गैर मौजूदगी में नानी, खाला, सौतेली बहन, सगी बहन, ये सारे जो लोग हैं, जो औरतों का रिश्ता है, ये ज़्यादा उसके साथ मोहब्बत रखते हैं बच्चे के साथ, तो वो गार्डियन होते हैं। अगर वालिद की तरफ हम देखें तो बाप के बाद दादा, चचा, सगा बड़ा भाई बच्चे का, ये लोग वो हैं जो अहमियत रखते हैं, एज ए गार्डियन मुकर्रर किए जा सकते हैं। तो अदालत जो है वो गार्डियन मुकर्रर करती है और उनको जो है इजाज़त दे दी जाती है, गार्डियनशिप दे दी जाती है। और उसका जो है उसका पर्सनल कैरेक्टर और उसके जो है गार्डियन का पर्सनल कैरेक्टर और रिलेशन विद चाइल्ड, ये दोनों बातें अहम हैं जब भी डिसाइड किया जाता है कि गार्डियन किसको मुकर्रर किया जाए। तो गार्डियन पर्सन की हैसियत से, उसकी शख्सी हैसियत की हासिल से जब हम बच्चे को गार्डियन मुकर्रर करेंगे तो इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे। इसी तरह अगर हम प्रॉपर्टी की तरफ आ जाएं तो भी गार्डियन मुकर्रर किया जा सकता है कि जो स्टेट उसकी बच्चे के पास है या जो उसके विरासत में उसके पास आई है बाप के मरने के बाद, तो उसको कैसे चलाया जाएगा। तो एक तो उसके लीगल गार्डियन है जो अमूमन बाप होता है या माँ होती है, ठीक है। अगर अदालत मुकर्रर करे तो हम उसे कहेंगे गार्डियन अपॉइंटेड बाय कोर्ट। तो ये जो गार्डियन है ये कोर्ट के हुक्म के मुताबिक उसको
جو ہے اپوائنٹ جو ہے نا چلتا ہے، اس کی ویلفیئر کرتا ہے. اگر اس کو جائیداد اس کو بیچنے کی ضرورت محسوس ہو کہ زیادہ منافع مل رہا ہے یا پیسے دینے ہیں، جائیداد جو ہے اس پہ خرچہ زیادہ آ رہا ہے، اس سے بچت نہیں ہو رہی، اس کی مینٹیننس مشکل ہو گئی ہے، یا جائیداد زیادہ مہنگے داموں میں بک رہی ہے، یا جو مر گیا ہے جو شخص جس کی وراثت اس کا کوئی قرض دینے والا رہتا ہے تو وراثت بیچ کے ہی قرض دیا جائے گا، یا جو بچہ ہے اس کی پرورش کے لیے اس کو پیسے ضرورت ہیں اور جائیداد بیچنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، تو عدالت سے اجازت کے بعد گارڈین اپوائنٹڈ بائی دا کورٹ جو ہے وہ جائیداد کو بیچ سکتا ہے، اس کو مورگیج کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک ہے ڈی فیکٹو گارڈین. مقصد باپ نہیں ہے، عدالت نے بھی جمع نہیں کی، مقرر نہیں کیا، لیکن کوئی انکل ہے، گرینڈ فادر ہے، جو ریئلٹی میں اس کو گارڈ کر رہے ہیں، اس کی پراپرٹی کو، اس کی شخصی ذات کی حیثیت کو سیو کر رہے ہیں، اس کی ویلفیئر کا خیال کر رہے ہیں، تو وہ ڈی فیکٹو گارڈینز کہلاتے ہیں. ڈی فیکٹو گارڈین اموویبل پراپرٹی کو سیل نہیں کر سکتا ود دا آؤٹ دا کنسینٹ آف دا کورٹ. کورٹ سے آرڈر لینا پڑے گا، اسے ثابت کرنا پڑے گا کہ یہ بہت ضروری ہے، یہ بہت فائدہ مند ہے بچے کے لیے، اس لیے میں یہ بیچ رہا ہوں. لیکن جو موویبل پراپرٹی ہے اس کو سیل کر سکتا ہے فار دا بینیفٹ آف دا چائلڈ. ٹھیک ہے. لیکن اور اسی طرح یہ جو ہیں، یہ تینوں جو لوگ ہیں، یہ کوئی کنٹریکٹ نہیں کر سکتے آن دا بہاف آف مائنر، کیونکہ مائنر کو نہیں پتا کہ اس کنٹریکٹ کے نتیجے میں کیا ہوگا. تو کورٹ کی مرضی سے تو کوئی کنٹریکٹ کیا جا سکتا ہے، ادروائز کوئی کنٹریکٹ نہیں کیا جا سکتا. لیگل گارڈین جو ہے فادر یا مدر جو اس طرح ہوتی ہے وہ کنٹریکٹ کر سکتے ہیں آن دا بہاف آف چائلڈ، لیکن ڈی فیکٹو گارڈین جو ہے وہ بہاف آف چائلڈ پہ کوئی کنٹریکٹ نہیں کر سکتا. اسی طرح کورٹ جو ہے جس کو اپوائنٹ کرے گی وہ بھی کورٹ کی اجازت سے ہی وہ کنٹریکٹ کر سکتا ہے، ادروائز وہ کنٹریکٹ نہیں کر سکتا. تو گارڈین بعض ایکٹ کے تحت یہ کیا جاتا ہے. گارڈین کے لیے ضروری ہے کہ اس کا کوئی پرسنل کریکٹر اچھا ہو، اس کا کوئی پرسنل ریلیشن شپ جو ہے وہ بچے کے ساتھ ذاتی طور پہ کوئی محبت کا تعلق ہونا ضروری ہے. ویلفیئر آف دا چائلڈ دیکھی جاتی ہے، اور پرسن کی حیثیت میں اس کو دیکھا جاتا ہے کہ جناب کون اس کے قریب ہے. اگر بچی ہے تو اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ ماں یا نانی کے پاس رہے، خالہ کے پاس رہے، تاکہ اس کی اچھی تربیت کی جا سکتی ہو. لیکن اگر ماں اچھے طریقے سے اس کی تربیت کرنے کے قابل نہیں ہے، اس کے کردار پر، یا وہ آگے شادی کر لیتی ہے اور نانی وغیرہ بھی اویلیبل نہیں ہے، تو وہ باپ کی سائڈ پہ آ جاتی ہے، وہاں پہ دادی وغیرہ اس کا خیال کرنے کے لیے کافی ہیں. مینٹیننس جو ہے وہ باپ کے پاس ہی رہتی ہے اگر جدائی ہو جاتی ہے، لیکن باپ نہیں ہے تو پھر دادا یا چچا وغیرہ بھی گارڈین کے طور پہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں، اور کورٹ بھی ان کو مقرر کر سکتی ہے اگر معاملہ ڈسپیوٹ میں یا کورٹ میں چلے جاتے ہیں. اسی طرح اس کی پراپرٹی کے حوالے سے اس کا بھی ٹیک کیئر کرنا ضروری ہے، اور اس کو اس کے بینیفٹ کے لیے استعمال کرنا ضروری ہے. جو گارڈین ہے وہ اپنے خرچے کے لیے تھوڑا بہت وہاں سے خرچ بھی لے سکتا ہے اگر اس کو اپنی مینٹیننس کسی اور ذریعے سے وہ نہیں کر سکتا. باقی بچے کی بھلائی کے لیے زمین کو سیل بھی کیا جا سکتا ہے، اس کو رہن بھی رکھا جا سکتا ہے، اس کو مورگیج پلیج سب کچھ کروایا جا سکتا ہے، لیکن ود دا کنسینٹ آف دا کورٹ. تو لیگل گارڈین ہوتا ہے، گارڈین اپوائنٹڈ بائی کورٹ ہوتا ہے، ڈی فیکٹو گارڈینز بھی ہوتے ہیں، اور ان کا کیا کام ہے کہ یہ بھی وہی ماموں یا چچا یہ جو ہیں یہ ڈی فیکٹو گارڈینز ہیں جو عدالت نے مقرر نہیں کیا لیکن ایز اے گارڈین وہاں کا رول پلے کر رہے ہوتے ہیں، تو انہیں ہم ڈی فیکٹو گارڈین کہتے ہیں. تو یہ آپ کا گارڈین شپ کا جو سوال ہے یہ ایسے کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اس میں بس یہی خیال کرنا ہے کہ آپ نے ایگریمنٹ جو ہے، گارڈین جو ایگریمنٹ نہیں کر سکتا وداؤٹ دا کنسینٹ آف دا مائنر، اور مائنر کو پتہ نہیں ہوتا، اس لیے وہ کنٹریکٹ جو ہے وہ نہیں کر سکتا. لیکن لیگل گارڈین جو ہے وہ ایلینیٹ بھی کر سکتا ہے، کنٹریکٹ بھی کر سکتا ہے. گارڈین اپوائنٹڈ بائی کورٹ جو ہے وہ ود دا کنسینٹ آف دا کورٹ جو ہے پراپرٹی کو ایلینیٹ کر سکتا ہے، ادروائز نہیں کر سکتا. ڈی فیکٹو گارڈین جو ہے وہ اموویبل پراپرٹی ایلینیٹ نہیں کر سکتا لیکن موویبل پراپرٹی کو ایلینیٹ کر سکتا ہے. شکریہ.